बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जल्दी में कुछ अशार लगा 3 मिसरों से आगाज़ करना चाहता हूँ क़िबला की इजाज़त से। सजदे हुए ज़मीने वफ़ा हो गई बुलंद, सजदे हुए ज़मीने वफ़ा हो गई बुलंद, गुल हो गया चराग हुई रोशनी दो चंद, गुल हो गया चराग रोशनी हुई रोशनी दो चंद, नेज़ों को तोड़ तोड़ के बेखौफ बेगुज़ंद, तारीख कर रहे थे मुरत्तब नियाज़मंद, तारीख कर रहे थे मुरत्तब नियाज़मंद, फितरत को इस तरह के न प्यारे मिलेंगे अब, महताब को न ऐसे सितारे मिलेंगे। सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला अब्बास मैदान में तशरीफ लाए, काफ़ी अर्सा पहले मैंने ये सलावत बावाज़ बुलंद क़िबला की मौजूदगी में ये कलाम सुनाना चाहता हूँ। यकीनन आपने पहले भी ये कलाम सुना है, लेकिन इनका जिक्र कभी पुराना नहीं है। जब भी आप ये पढ़ेंगे इंशाल्लाह नया होगा। बुलंद आवाज़ से दुरूद भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला अब्बास मैदान में तशरीफ लाए और उन मौलानों के ऊपर एक नज़र डाली। उनको मुखातब होकर मौला फरमाते हैं, हसब नसब के हरामजादो अजीब पस्ती में ढल रहे हो। हसब नसब की वजाहत करने की ज़रूरत नहीं है, आप सारे अहले इल्म हज़रात तशरीफ फरमा हैं। मौला फरमाते हैं, हसब नसब के हरामजादो अजीब पस्ती में ढल रहे हो, गलीज माओं का दूध पीकर वजूद कौसर से जल रहे हो। मौला फरमाते हैं, हसब नसब के हरामजादो अजीब पस्ती में ढल रहे हो, गलीज माओं का दूध पीकर वजूद कौसर से जल रहे हो। जमीन हक महर फातिमा है, अनाज खाकर बदल रहे हो। जमीन हक महर फातिमा है, अनाज खाकर बदल रहे हो। नमक हरामो उसी से लड़ते हो कि जिसके टुकड़ों पे पल रहे हो। जमीन हक महर फातिमा है, अनाज खाकर बदल रहे हो। नमक हरामो उसी से लड़ते हो जिसके टुकड़ों पे पड़ रहे हो। मौला फरमाते हैं, सुनो जिगर खोर माँ के बेटो, तुम्हारी खसलत में ही दगा है। सुनो जिगर खोर माँ के बेटो, तुम्हारी खसलत में ही दगा है। जिसका गाजी गुलाम तुमको पता नहीं वो हुसैन क्या है। क्या है। अब कलमे की आगाज ला इला से होता है। पहला कलमा और दूसरा आप सारे इससे वाकिफ हैं। क़िबला की मौजूदगी में इशारत कर रहा हूँ। मौला फरमाते हैं, ज़बान से ला इला को पढ़ के इला से लड़ने को आ गए हो। ज़बान से ला इला को पढ़ के इलाह से लड़ने को आ गए हो। नमाज पढ़ने का फायदा क्या, जज़ा से लड़ने को आ गए हो। नमाज पढ़ने का फायदा क्या, जज़ा से लड़ने को आ गए हो। उठा के हाथों को इस तरह फिर दुआ से लड़ने को आ गए हो। सुनो हुसैन के साथ है खुदा भी, खुदा से लड़ने को आ गए हो। हुसैन के साथ है खुदा भी, खुदा से लड़ने को आ गए हो। ओ जाहिलो, 1000 सजदे करो खुदा को, मगर वो राजी जली नहीं है। वो हर इबादत है कुफ्र में जिसमें हमारा बाबा अली नहीं है। वो हर इबादत
دولت ہے کفر جس میں ہمارا بابا علی نہیں ہے. مولا فرماتے ہیں، عمر سعد کہتا ہے کہ یہ لاکھوں کا ہے لشکر ہے، کیسے لڑو گے ان کے ساتھ؟ مولا عباس اس کو مخاطب ہو کے فرماتے ہیں، حسین چاہیں تو پھر میں تم کو یہیں پہ محشر سجا کے ماروں. یہ اس میں ہے مولا کی طرف سے، حسین چاہیں تو پھر میں تم کو یہیں پہ محشر سجا کے ماروں، فلک کا سورج زمین پہ رکھ کے تو اس پہ تم کو جلا کے ماروں. فلک کا سورج زمین پہ رکھ کے تو اس پہ تم کو جلا کے ماروں، سجا کے کرب و بلا میں خیبر فلک کی جانب سے آ کے ماروں. اگر میں چاہوں تو میں مٹا دوں، مٹا کے پھر سے بنا کے ماروں. اگر میں چاہوں تم کو مٹا دوں، مٹا کے پھر سے بنا کے ماروں. علی جلی ہے مجھ میں، مکین سوچو کہاں بدی ہے. تم ایک علی سے لڑ. صلوات بر محمد و آل محمد. مولا فرماتے ہیں، سجا کے کرب و بلا میں خیبر فلک کی جانب سے آ کے ماروں. اگر میں چاہوں تو میں مٹا دوں، مٹا کے پھر سے بنا کے ماروں. مولا فرماتے ہیں، جلی علی میں، علی ہے مجھ میں. جلی علی میں، علی ہے مجھ میں، مکین سوچو کہاں بدی ہے. تم ایک علی سے ڈرے ہوئے ہو، میری کلائی میں دو علی ہیں. میری کلائی میں دو علی ہیں. مولا فرماتے ہیں، ایک لفظ ہے مسام، سب واقف ہیں جو جسم میں ہر ایک انسان کے جسم کے اوپر ہوتے ہیں. مولا فرماتے ہیں، علی ولی کی شجاعت میرے بدن کے مسام میں ہے. علی ولی کی شجاعت میرے بدن کے مسام میں ہے. جو روب بابا کی جنگ میں تھا، لڑے بنا میرے نام میں ہے. میرا غضب ہے قضا پہ بھاری، یہ بات مشہور شام میں ہے. مولا فرماتے ہیں، میرا غضب ہے قضا پہ بھاری، یہ بات مشہور شام میں ہے. حسین کا یہ کرم ہے تم پہ کہ تیغ میری نیام میں ہے. مولا فرماتے ہیں، حسین کا یہ کرم ہے تم پہ کہ تیغ میری نیام میں ہے. میں بیل بولتا ہوں تو کانپتے ہو، حسین کی سمت کیا بڑھو گے. غلام سے ہی ڈر رہے ہو، امام سے کیا لڑو گے. امام سے کیا لڑو گے. لیکن مولا فرماتے ہیں، انتہائی افسوس مجھے اس بات کا ہے کہ مولا کی طرف سے مجھے اجازت نہیں ہے لڑنے کی. مولا فرماتے ہیں، قسم خدا کی میرے بس میں خدا کی تقدیر پھر بھی میں چپ ہوں. قسم خدا کی میرے بس میں خدا کی تقدیر پھر بھی چپ ہوں. میں جانتا ہوں تمہاری منزل ہے قتل شبیر، پھر بھی چپ ہوں. اور مٹائی ہے تم نے برچیوں سے نبی کی تصویر، پھر بھی چپ ہوں. خیام وحدت میں رو رہی ہے حسن کی ہمشیر، پھر بھی چپ ہوں. خیام وحدت میں رو رہی ہے حسن کی ہمشیر، پھر بھی چپ ہوں. میں امر شبیر میں بندھا ہوا ہوں. یہ دل کے ارمان مارتے ہیں، وگرنہ دل تھا کہ تم سے پوچھوں کیسے اکبر کو مارتے ہیں. صلوات بر محمد.